सानिया कारसाज में बहुत सी अपडेट सामने आई हैं। मरहूम इमरान आरिफ और आमना के वकील का एक बहुत बड़ा बयान सामने आ गया है, जो कि अदालती कार्रवाई में बहुत अहम साबित होने जा रहा है। एक और ज़ख्मी के लवाहिकीन सामने आ गए हैं। 60 साला बुजुर्ग की हालत इस वक्त कैसी है, क्या वो ख़तरे से बाहर हैं, वो आपको बताने जा रही हूँ। साथ ही साथ कामरान टिस्सोरी जो कि गवर्नर सिंध हैं, उन्होंने विज़िट किया और लवाहिकीन से अफसोस का इजहार किया, सानिया कारसाज के मुतासरीन से यकजहती का इजहार किया। अदालत में क्या कार्रवाई हुई वो मैं आपको बता चुकी हूँ, लेकिन उसके बाद क्या अपडेट्स सामने आ रही हैं वो तमाम आज की वीडियो में मैं शामिल करने जा रही हूँ। लेकिन तमाम लोग जो मुझे देख रहे हैं उनको मैं फिर से कहूँगी कि बॉयकॉट करें ये गुल अहमद की जो कंपनी है इसकी तमाम प्रोडक्ट्स का, ताकि शायद इन अमीर लोगों को कुछ फ़र्क पड़ सके। तो जनाब वकील का एक बड़ा अहम बयान सामने आया उस वक्त जब आमना के इंसाफ हासिल करने के लिए एक वॉक की जा रही थी कराची यूनिवर्सिटी में। वहाँ पर बहुत से स्टूडेंट्स निकल आए, क्योंकि जो मरहूम आमना है, मैं तो शहीद कहूँगी दोनों बाप बेटी को, कि उसके हक़ में एक रैली निकाली गई, एक वॉक की गई। तो वहाँ पर इंसाफ का तकाजा ही किया गया तमाम स्टूडेंट्स की जानिब से। आमना भी स्टूडेंट थी, अपनी तालीम मुकम्मल करनी थी, मुस्तकबिल को संवारना था, लेकिन किस्मत ने मौका ना दिया। नताशा कातला की गाड़ी की टक्कर से वो इस दुनिया से चली गई। तो वहाँ पर वकील मौजूद थे जिनका नाम है अजीज़ गौरी। ये वही वकील हैं जो कि इमरान आरिफ और आमना का केस लड़ रहे हैं। उनका कहना था कि इस केस में आगे अहम पेशरफ्त होगी। उन्होंने कहा कि अदालत को मैं सलूट पेश करता हूँ कि उन्होंने इतना अहम कदम उठाया जिस वक्त पूरा पुलिस का निज़ाम और हो सकता है अस्पताल के डॉक्टर्स भी ये कोशिश कर रहे थे कि इस कातला को बचाया जा सके, इसको जहनी मरीज साबित किया जा सके। तो अदालत ने इसको रद्द कर दिया। उन्होंने कहा कि ऐसा नहीं हो सकता, और फिर डॉक्टर्स ने भी ऐलान किया। डॉक्टर चुनी लाल ने कहा कि ये जहनी मरीज़ा नहीं है। उसके बाद उनको अब 14 दिन के रिमांड पर भेज दिया गया है जेल की सलाखों के पीछे। और एक और अहम नुक्ता अजीज़ गौरी ने बताया। उन्होंने कहा कि अगर नताशा के नाम पर गाड़ी होती तो नताशा को भी सज़ा मिलती, लेकिन उसको जहनी मरीज़ा अगर करार दे दिया जाता और ये गाड़ी उसके नाम पर ना होती तो जो गाड़ी का मालिक था उस पर कत्ल का मुकदमा चलता, उसको सज़ा मिलती। तो अब आपको मज़े की बात ये बताऊं कि ये जो गाड़ी है 0033 जो कि अब स्मैश हो चुकी है, आपने सोशल मीडिया पर तमाम तफसीलात देखी होंगी, उसकी रजिस्ट्रेशन गुल अहमद कंपनी के नाम पर है। तो क्या गुल अहमद कंपनी को भी अब इन्वॉल्व किया जाएगा, यानी कि उनको भी कटहरे में लाया जाएगा? ये हम देखेंगे कि अदालत में क्या होता है। फिर एक 60 साला बुजुर्ग उसी रोज़ जब बाइक्स को कुचल डाला था नताशा कातला ने, एक बुजुर्ग जो कि सप्लाई करने जा रहा था मुख्तलिफ बुक्स की मुख्तलिफ जगहों पर। बुजुर्ग बेचारे रोज़गार कमाने के लिए घर से बाहर निकलते हैं और उनको भी इस गाड़ी ने ज़ोरदार टक्कर मारी। खुदा का करना ऐसा हुआ कि उनकी जान बाकी थी, जान बच गई, उनको अस्पताल ले जाया गया। उनके लवाहिकीन ने भी उनकी खैरियत के बारे में बताया, उनकी तबीयत के बारे में बताया। उनका बेटा मीडिया से बात कर रहा था, उसने बताया कि उनके वालिद के ज़ख्मी होने की इत्तला उन तक पहुँची, लेकिन बहुत देर के बाद। वो लोग बहुत परेशान थे, बाप को कॉल्स कर रहे थे, रब्ता करने की कोशिश कर रहे थे, क्योंकि जिस जगह पर ये हादसा पेश आया था कारसाज रोड के सर्विस लेन में, वो कहते हैं हमारे वालिद उसी जगह पर जाया करते थे। तो कहते हैं कि सबसे पहले उनके बॉस को कॉल गई जहाँ पर वो जॉब किया करते थे, उनके मामू तक इत्तला पहुँची, फिर घर तक इत्तला पहुँची। हम भागे पहुँचे अस्पताल में, तो वहाँ हमने देखा कि हमारे वालिद मौजूद हैं, बहुत ज़ख्मी हालत में थे। फिर उनकी उम्र भी ऐसी है, उम्र का तकाजा ये है कि उनको जल्दी से जल्दी तिब्बी इमदाद दी जाती, लेकिन उसमें भी डिले आया। वहाँ पर कातला को होना चाहिए था, वो नहीं थी, पुलिस नहीं थी। उन्होंने कहा कोई हमारे पास खैरियत मालूम करने नहीं आया। हुकूमत तो दूर की बात, जिन लोगों की जिम्मेदारी है, जो इस हादसे के जिम्मेदार हैं, उस फैमिली की तरफ से भी कोई राब्ता नहीं किया गया। ये तो मैं आपको पहले ही बता चुकी हूँ कि किस बेहिसी का मुजाहरा किया जाता है रहा है इस पूरे ख़ानदान की तरफ से, कि कोई पूछ ही नहीं रहा कि इस हादसे में जो ज़ख्मी हुए हैं वो कैसे हैं, जो जान से चले गए उनके लवाहिकीन से कोई राब्ता किया जाए, लेकिन सिर्फ एक तरीके से राब्ता किया जा रहा है, इनडायरेक्टली उनको पैसों की ऑफ़र की जा रही है। अब आमना के कज़न भी सामने आए हैं, क्योंकि ये सवाल उठ रहा था कि क्या सेटलमेंट होने जा रही है, क्या ये केस ख़त्म हो जाएगा, आउट ऑफ कोर्ट सेटलमेंट के बाद पैसे ले लिए जाएंगे। तो उस लड़के का ये कहना था कि ऐसा कतन नहीं होगा, मैं अपने अंकल और अपनी कज़न के लिए इंसाफ मांगता हूँ, और फैमिली का कोई शख्स नहीं चाहता कि वो नताशा कातला के ख़ानदान से बातचीत करे, उनसे गुफ्तगू करे, हमें सिर्फ इंसाफ चाहिए है। और एक अहम चीज़ के हुकूमत सिंध को तो कोई ख्याल नहीं आया, कोई अहम रहनुमा वहाँ पर नहीं पहुँचा, ना
ہی کوئی ہائی آفیشلز جو ہیں وہ پہنچے ہیں، سرکاری آفیسرز وہاں نہیں پہنچے۔ سندھ کے گورنر جو ہیں کامران ٹیسوری، ان کو بھی اتنے دن کے بعد خیال آ گیا اور وہ وہاں پر پہنچے۔ انہوں نے سندھ ہائی کورٹ کو استدعا کی کہ اس وقت قانون کا بول بالا ہونا چاہیے۔ انہوں نے تعزیت کی، عمران عارف اور آمنہ کے خاندان والوں کے ساتھ دکھ کا اظہار کیا۔ انہوں نے کہا کہ یہ امیر لوگ بچ نکلتے ہیں لیکن ہماری نظریں عدالتوں کی طرف لگی ہوئی ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ عدالتیں انصاف کریں۔ اور اس سلسلے میں آپ کو بتاؤں کہ بختیار بھٹو زرداری کا بھی کل بیان آیا تھا، انہوں نے افسوس کا اظہار کیا تھا۔ تو میری ایک یہاں پر ریکویسٹ ہے یہ زرداری اور بھٹو خاندان سے کہ سندھ حکومت آپ ہی کے پاس ہے، کوئی اور نہیں ہے جو وہاں پہ حکومت کر رہا ہو۔ کئی دہائیوں سے آپ ہی وہاں کے کرتا دھرتا ہیں، مائی باپ ہیں اس دھرتی کے، لیکن اس دھرتی میں کیا کیا کچھ ہوتا ہے، کیسے کیسے ظلم ہوتے ہیں اور ظلم ہونے کے بعد انصاف نہیں ہوتا ہے۔ تو بختیار صاحبہ، آپ اپنے والد صاحب سے بات کیجئے، آپ اپنے بھائی سے بات کیجئے، ان کو بتائیے کہ یہ ظلم بہت بڑھ گیا ہے، اس پر انصاف ہونا چاہیے۔ صرف ایک مذمت سے کام نہیں چلتا، اور اس فیملی کی طرف سے بھی کوئی یہاں پر نہیں گیا ہے، کسی نے افسوس کا اظہار نہیں کیا ہے، کوئی جا کر اس فیملی سے نہیں ملا ہے۔ آپ کچھ اور نہیں کر سکتے تو ان کو تسلی دلاسا تو دے سکتے ہیں۔ وہ جو 60 سالہ بزرگ جن کا میں تذکرہ کر رہی ہوں، جن کے بیٹے نے گفتگو کی ہے میڈیا سے، انہوں نے کہا کہ میرے گھر کے واحد کفیل میرے والد صاحب تھے، وہ اس بزرگی کی عمر میں بھی محنت مزدوری کر کے ہمارا پیٹ پالتے تھے۔ میں ابھی پڑھائی کر رہا ہوں، ہمارے اخراجات اٹھانے والا کوئی نہیں ہے، اور میرے والد کی بیماری کے اوپر، ان کے علاج کے اوپر جتنے پیسے لگ رہے ہیں، ہم جس مشکل سے ان پیسوں کو جمع کریں وہ آپ اندازہ نہیں لگا سکتے، اور ہماری مدد کے لیے کوئی نہیں آیا۔ یہی حال آپ عمران اور آمنہ کی فیملی کو دیکھیے۔ میں نے آپ کو پچھلی ویڈیو میں بھی بتایا تھا کہ جو والدہ ہیں آمنہ کی، بیوہ ہیں عمران صاحب کی، ان کی حالت بہت زیادہ خراب ہو چکی ہے۔ تمام لوگ بتاتے ہیں کہ وہ بہت ہی بری حالت میں ہیں، اور تمام اہل محلہ بھی بہت تکلیف میں ہیں، کیونکہ وہ بتاتے ہیں کہ یہ عمران عارف صاحب بہت ہی بھلے آدمی تھے، 5 وقت نماز پڑھا کرتے تھے، اپنے بچوں سے بہت محبت کرتے تھے، بچوں کو اسکول لے کر آنا، بچوں کو اسکول چھوڑ کر آنا، چھوٹے چھوٹے کام کرنا، سب کچھ خود کیا کرتے تھے۔ ان کا خاندان تو تباہ و برباد ہو گیا، لیکن خیال اگر نہیں آ رہا تو حکومت کو نہیں آ رہا۔ عدالتیں دیکھیں آگے کیا کارروائی کرتی ہیں۔ ابھی تک کی کارروائی تو خوش آئند ہے کہ کچھ نئی دفعات شامل کی گئی ہیں اس کیس کے اندر، اور اس میں یہ گنجائش بھی ہے کہ دیت ادا کر سکیں، لیکن اس کو بالکل رول آؤٹ کر دیا ہے۔ خاندان والوں نے کہا ہے کہ ہم ایسا کچھ نہیں کرنے والے۔ لیکن ہمارے ملک کا جو نظام ہے، ہمارے ملک کا جو سسٹم ہے، اور پچھلے وقتوں میں ہم اگر دیکھیں نظر دوڑا کر ماضی پر، بلکہ ماضی قریب پر، تو ہمیں دکھائی دیتا ہے کہ اس طرح کے کیسز میں کچھ بھی نہیں ہو سکا۔ نور مقدم کے قاتل کو کیا آپ جانتے ہیں کوئی سزا ہوئی؟ کیا آپ جانتے ہیں وہ کہاں کیا کر رہا ہے؟ کسی کو کچھ نہیں پتا۔ اس کو جیل میں بھی رکھا گیا ہے یا نہیں رکھا گیا، اس کو ملک سے خاموشی سے فرار کروا دیا گیا ہو، کوئی بعید نہیں ہے، ہم کچھ نہیں کہہ سکتے۔ پھر وہ امیر ایاز کے بیٹے کا کیس آپ کو یاد ہوگا، جس نے بے دردی سے اپنی بیوی کو قتل کر دیا تھا، اور اس نے بھی ایسے ہی کیا تھا، تمام شواہد کو مٹانے کی کوشش کی تھی، اور باتھ ٹب میں کس طرح سے اس نے اس باڈی کو نہلا کے اور یہ کوشش کی بتانے کی کہ وہ اس میں سر لگ کے یا گر کے اس دنیا سے چلی گئی۔ اس کیس میں بھی کوئی پیش رفت نہیں ہوئی ہے۔ ابھی ہم ثانیہ زہرا کا کیس دیکھ رہے ہیں، ابھی رپورٹ کرتے کچھ دن ہی ہوئے تھے کہ یہ ثانیات ہمارے سامنے آ گئے ہیں۔ اس کیس میں بھی ابھی تک کوئی پیش رفت نہیں ہوئی، حالانکہ بڑا اہم اعلان کیا گیا تھا۔ عظمہ بخاری کی پریس کانفرنس مجھے یاد ہے، جس میں حنا بٹ بھی ان کے ساتھ موجود تھیں، کہ یہ خودکشی نہیں قتل ہے۔ تو یہ جو کچھ ہو رہا ہے اور جو اعلانات کیے جاتے ہیں، جو کچھ حکومتیں کہتی ہیں، اس کے بعد ہوتا کچھ نہیں ہے۔ سزائیں نہ ملنا ایک شے دینے کے برابر ہے اس طرح کے قاتلوں کو، ملزموں کو اور گھناؤنے کردار رکھنے والے لوگوں کو۔ نتاشا کو مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ جیل میں بھی بڑے پروٹوکول کے ساتھ رکھا گیا ہوگا، اور ابھی تک آپ ایک چیز دیکھیے کہ ان کی فیملی کی جانب سے کوئی بھی سامنے نہیں آیا، ٹل ڈیٹ کوئی سامنے نہیں آیا، یعنی کہ ان کو بھروسہ ہے اپنے پینل آف لائرز پر کہ وہ کچھ نہیں ہونے دیں گے، نتاشا کو بچا لیں گے۔ لیکن امید رکھتے ہیں، دعا کرتے ہیں کہ انصاف کا بول بالا ہو، قانون اپنی اجارہ داری قائم کرے، اور عمران عارف اور آمنہ عمران کو انصاف مل کر رہے۔ اجازت دیجیے، اگلی ویڈیو میں مزید اپڈیٹس کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔